अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ मुनीब मुश्ताक मलिक और आप देख रहे हैं मुनीब टिप्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे जी। वेलकम टू द मुनीब टिप्स। और बात हो रही है चैप्टर नंबर 2 की। हम लोग पहुंच चुके हैं जिसका नाम है सिस्टम डिजाइन एंड ट्रबल शूटिंग। लॉन्ग क्वेश्चन इस चैप्टर के करने जा रहे हैं। चलते हैं जनाब इसकी एक्सरसाइज पे और देखते हैं कि कितने चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चन है। किधर गया भाई? लॉन्ग क्वेश्चन है जी इसके। ये समरी आ गई और ये आगे इसके लॉन्ग क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 1 है एक्सप्लेन द यूजेस ऑफ बुलियन ऑपरेशंस इन कंप्यूटर। कंप्यूटर में ये जो हमने अभी शॉर्ट क्वेश्चंस पढ़े हैं, बुलियन लॉस पढ़े हैं, बुलियन गेट्स पढ़े हैं, एंड और नॉट, इनका क्या इस्तेमाल है कंप्यूटर के अंदर। पेज नंबर 32 पे इसका इस्तेमाल लिखा हुआ है। There are many uses of Boolean functions in the computer for various operations। बहुत से कामों के लिए इस्तेमाल होते हैं। नंबर 1 अर्थमेटिक ऑपरेशन, हिसाब किताब करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है, मल्टीप्लिकेशन है और इवन डिवीजन है। इसके अलावा बुलियन फंक्शन डाटा को प्रोसेस करने में इस्तेमाल होते हैं, मेमोरी को इस्तेमाल करने में यूज होते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस को करते हैं इस्तेमाल, एफिशिएंटली जो है ना वो डाटा का मैनिपुलेशन करते हैं, डाटा को पढ़ने में जो है ना इनका बड़ा इस्तेमाल है। और फिर आखिरी चीज़ है कंट्रोल लॉजिक है। कंप्यूटर जो है वो लॉजिकल डिवाइस भी है, थमेटिक डिवाइस भी है। तो बुलियन फंक्शन एक लॉजिक फराहम करते हैं कंप्यूटर को बहुत से उसके पार्ट्स को इस्तेमाल करने में और उससे काम लेने के लिए। बस यही 3 इसके जो है वो जवाब लिखे हुए थे। अगला जो सवाल है वो एक न्यूमेरिकल सवाल है, एक छोटा सा सवाल है चंद लाइनों का, जो कि लॉन्ग क्वेश्चन दिया गया है। वो है कि सिंप्लीफाई करें एफ ए इंटू बी, यानी एक ऐसा फंक्शन है जिसके अंदर 2 वेरिएबल होंगे ए और बी। कर क्या रहे हैं? ए इंटू बी प्लस ए इंटू बी कॉम्प्लीमेंट, इसको सॉल्व करना है। इससे मिलता जुलता जो सवाल है इसका जो अपोजिट है वो पेज नंबर 36 पे दिया हुआ है नहीं, उसका उलट दिया हुआ है। ये है, वहां पर ए प्लस बी है, वहां पर ए डॉट बी है, इधर प्लस डॉट है, वहां पर प्लस है, वहां पर प्लस, इधर प्लस है, उधर डॉट। इसका बिल्कुल उलट है। तो इसको बड़ा आसान है करना। आप ये करेंगे जनाब कि देखें ए और इधर भी ए है, तो आप ए को कॉमन ले लेंगे और अंदर आ जाएगा बी इंटू बी कॉम्प्लीमेंट अंदर आ जाएगा। ये हमने किस तरह मुमकिन बनाया आगे लिखना भी है, ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की वजह से मुमकिन हुआ। आप देखें इधर भी उसने आगे लिखा हुआ है कि ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है। अब जो बी प्लस बी कॉम्प्लीमेंट होता है, ये बेसिकली कॉम्प्लीमेंट आपका लॉ होता है, ये 1 के बराबर होता है। बी प्लस बी कॉम्प्लीमेंट इंटू 1 के बराबर होता है। तो ये यहाँ पर बी प्लस बी की जगह अब 1 रह जाएगा और पीछे ए डॉट एज इट इज रह जाएंगे। और ए डॉट 1 आइडेंटिटी लॉ है जो हमने इस किताब में पढ़ा हुआ है। आइडेंटिटी लॉ, ये देखें ये सारे लॉ हैं, ये सारे इसके अंदर जो है ना ये लॉ है, ये आइडेंटिटी लॉ है। ए डॉट 1 ए होता है और ए प्लस 0 भी ए होता है। तो ए डॉट 1 बराबर है ए के। तो इस तरह जनाब ये फंक्शन सिंप्लीफाई हो गया और एफ ए इंटू बी की जो वैल्यू है वो बराबर है ए के आ गया। साथ ये भी बताना था कि किस लॉ की वजह से ऐसा मुमकिन हुआ है। तो ये इसका टोटल जवाब था। बस जो एक्सरसाइज में सवाल था किताब का, ये इसके बिल्कुल उलट था मगर तरीका सेम था। अब देखें एग्जाम्पल नंबर 3 की बात कर रहा हूँ, ये भी ए है और ये भी ए है, तो हमने ए को कॉम्प्लीमेंट ले लिया और अंदर बी और बी कॉम्प्लीमेंट अंदर आ गए। और उसके बाद बी इंटू बी कॉम्प्लीमेंट 0 के बराबर होता है, ये आइडेंटिटी लॉ है। इसके बिल्कुल उलट है। आप देखें हर चीज का बिल्कुल उलट है। यहाँ ए डॉट 1 आ गया था और यहाँ पर 0 आ गया। और यहाँ ए प्लस 0 जो है वो ए के बराबर होता है और ए इंटू 1 जो है वो भी ए के बराबर होता है। हर लॉ का एक सेकंड
जुज है जिसको उसका आइडेंटिटी प्रिंसिपल कहते हैं। तो ये इसका सिर्फ जवाब था, बस इतना ही सवाल था। अगला सवाल नंबर 3 जो है वो करते हैं, डिस्कस द इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रबल शूटिंग इन मेंटेनिंग द स्मूथ ऑपरेशन ऑफ द सिस्टम स्पेशली कंप्यूटर्स। कंप्यूटर्स को सही तरीके से स्मूथली काम लेने के लिए ट्रबल शूटिंग की क्या अहमियत है? पेज 38 एंड 39। छोटा सा टॉपिक है ये भी। Importance of troubleshooting. Troubleshooting जो है वो very important है in computer system because it helps keep our computers, software and networks run smoothly. ठीक हो गया। When something goes wrong, जब कोई चीज़ कंप्यूटर के अंदर ख़राब हो जाए तो हमारे काम को ये डिस्टर्ब कर देती है, रोक देती है, जिससे डाटा लॉस हो सकता है, सिक्योरिटी इश्यूज बन जाते हैं, आपका डाटा हैक हो सकता है, चोरी हो सकता है। तो फिर by knowing how to troubleshoot computing system, we can quickly find and fix problems, ensuring that everything works as it should. इसमें अब ये है कि प्रिवेंटिंग आपका डाउन टाइम होता है। डाउन टाइम क्या होता है? जब कंप्यूटर सिस्टम ऑपरेशनल नहीं होता तो वहां पर भी ये यानी इसका इस्तेमाल करता है। ये कंप्यूटर को फजूल बैठने नहीं देता बल्कि उसको इस्तेमाल करता रहता है हर वक्त सिस्टम। इसकी चार लाइनें साढ़े तीन लाइनें बता दें। एंश्योरिंग डाटा इंटेग्रिटी, डाटा को आपस में यकजा रखता है, डाटा को फैलने से अलग अलग होने से रोकता है। इसका यहाँ से शुरू करेंगे, आप यहाँ से लेकर और रिलायबल तक। यहाँ पर भी आप ऐसे करें कि चूंकि हम ट्रबल शूटिंग की बात कर रहे हैं तो डायरेक्ट उसके बारे में बात करें। यहाँ से भी आप यहाँ से शुरू करेंगे विद द हेल्प ऑफ ट्रबल शूटिंग से लेकर शो डाउन टाइम तक। यहाँ पर भी आप बताएंगे कि ये आइडेंटिफाई करता है डाटा करप्शन, जहाँ डाटा खराब है उसको आइडेंटिफाई करेगा, उसको ठीक करेगा। और इम्प्रूविंग सिक्योरिटी, कंप्यूटर को आज का सबसे बड़ा मसला साइबर अटैक से है। तो ट्रबल शूटिंग क्या करती है कि उसकी जो आपकी कंप्यूटर की कमजोरी है, जहाँ सिक्योरिटी के ब्रीचेस हैं, उसके बारे में आपको बताता है। आप देखिए, एक दफ़ा आप विंडोज यूज़ कर रहे हो एमएस वर्ड, तो आपको साथ साथ वो वार्निंग देता रहता है जो आपका सिक्योरिटी सेंटर है कि भाई ये चीज़ आपने इंस्टॉल नहीं की, ये इसको आपने अपडेट नहीं किया, आपका जो डाटा है वो रिस्क में है। तो ये सारा आपको मालूमात देता रहता है। एनहांसिंग परफॉर्मेंस, आपके कंप्यूटर की ओवरऑल परफॉर्मेंस को बेहतर करता है। इसको आप शुरू करेंगे यहाँ से, ट्रबल शूटिंग कैन आइडेंटिफाई द रीजन, क्यों कंप्यूटर स्लो जा रहा है आपको बताएगा और फिर आप उसको ठीक करके चला सकते हैं। ये बात इतना बता दें। एक्सटेंडिंग इक्विपमेंट लाइफ, आपके कंप्यूटर को चूंकि वो बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर रहा है तो कंप्यूटर के पुर्जों की जो लाइफ है वो बेहतर हो रही है। ये तीनों डाई लाइनिंग करनी है। और आखिर में सेविंग कॉस्ट है, कीमत बचाते हैं। यहाँ से शुरू करेंगे, इफेक्टिव ट्रबल शूटिंग कैन सेव मनी। यानी सिर्फ जो है ना वो डेफिनेशन नहीं बतानी बल्कि हर पैराग्राफ की दो दो लाइनें आखिरी बतानी है जिसमें सिर्फ ट्रबल शूटिंग का जिक्र है, बस इतना बताना है आपको। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। पहला ये तीन लाइनें पूरी चार बताएंगे, उसके बाद इसका आप शुरू करेंगे यहाँ से और डाउन टाइम तक। इंश्योरिंग डाटा का शुरू करेंगे, ट्रबल शूटिंग हेल्प्स आइडेंटिफाई, यहाँ से लेकर एक्यूरेट एंड रिलायबल तक। ये है ही छोटा सा टाइप साइबर अटैक का, ये तीनों लाइनें बताएंगे। इसमें लाइन नंबर 2 से शुरू करेंगे और सिस्टम तक खत्म करेंगे। और आखिर में जनाब एक्सटेंडिंग इक्विपमेंट लाइफ का पूरा बता देंगे और ये आखिरी डेड लाइन सिर्फ बताएंगे यहाँ तक। ये तो छोटा सा शार्ट बनेगा, बिल्कुल 2 सफ़ों का। सवाल नंबर 4 है, ये वो मशहूर सवाल है, चौथा और पांचवा, और जो 5 शॉर्ट हमने किए जो एक ही टॉपिक में से दिए गए हैं। चौथा देख लें कि बाकी प्रोसेस बताने हैं। अच्छा, इसका जो इस सवाल का जो आखिरी 7वां प्रोसेस था वो अलहदा लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर दे दी गया है। तो बस रोल ही खत्म हो गया, टॉपिक यानी वही था, इसी का ये 5वां सवाल हिस्सा था जो उसने अब अलहदा कर दिया। तो चौथा सवाल पे 37 38 और वहीं से आगे 5वां शुरू हो जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ। 37 पे पहले चलें। वही हमने जितने शॉर्ट किए थे अब वो लॉन्ग बन गए। सिस्टमैटिक प्रोसेस ऑफ ट्रबल शूटिंग क्या होती है? एक तरीका कार होता है जिसमें किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई ढूंढा जाता है और उसके बाद उसको ठीक किया जाता है। ये खास टेक्निक है जो कि स्टेप बाय स्टेप चलेगी। नंबर 1 इसमें आ जाएगा आइडेंटिफाई प्रॉब्लम। अब ये देखें, पहले 6 पॉइंट इस सवाल में लिखने हैं और जो 7वां पॉइंट है ये हमारा अगला लॉन्ग क्वेश्चन है।
تو یعنی ایک ہی ٹاپک تھا. اب اس میں نے پہلے نشان آپ کے جو شارٹ کوشچن کے لگوائے ہوئے ہیں، بس وہی نشان سارے آپ دوبارہ پھر یاد کر لیں. شارٹ نمبر 6 اتنی صرف اس میں یہ ایک نئی چیز ہے، یہ سارے نام ترتیب میں لکھ لیں. اس میں 7واں پوائنٹ بھی لکھنا ہے، مگر 7واں ڈیفائن نہیں کرنا، وہ اگلے لانگ میں کر دیں. جتنا میں نے انڈر لائن پہلے شارٹ کوشچن میں کرایا تھا، بس وہ اتنا اتنا کرتے جائیں، اور یہ سوال آپ یہاں پر ختم کر دیں پاور ریکارڈ تک. لانگ کوشچن اینڈ یہیں پر اب لانگ کوشچن نمبر 5 شروع ہو رہا ہے، جو اصل میں اسی سوال کا حصہ ہے کہ ڈاکومنٹیشن آخر میں کی جاتی ہے. جب آپ نے ایک پرابلم کو جڑ سے پکڑ لیا اور اس کو ٹھیک کر دیا، تو ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں دوبارہ اس طرح کا مسئلہ آپ کو آئے. تو پھر کیا کیا جاتا ہے کہ اس ساری چیزوں کو، جو کچھ ہم نے ڈیٹا اس کو پرابلم کو ڈھونڈنے میں جو کچھ کیا تھا، جو پھر پرابلم کو حل کرنے میں کیا، اس ساری معلومات جو ہے نا ہم نے کہیں لکھ دی ہے اور اس کو اپنے پاس محفوظ کر لیا ہے. اسی کو ڈاکومنٹیشن کہا جاتا ہے. یہ اس لیے کی جاتی ہے کہ اگر مستقبل میں پھر اس سے ملتا جلتا کوئی مسئلہ پیش آ جائے تو ہم فوراً معلوم کر سکیں گے کہ اچھا بھائی ایسا کام پہلے ہو چکا ہے، تو آپ کو آسانی ہو جائے گی. The final step is to document everything you did during the troubleshooting process. This includes what the problem was, what you thought was causing it, what you did to fix it, and the outcome. The documentation is important for future reference. دیکھیں مستقبل کے لیے بہت اہم ہے کہ اگر آپ کو سملر پرابلم، اس سے ملتی جلتی دوبارہ مسئلہ پیش آتا ہے، تو آپ آسانی سے اس مسئلے کو آپ حل کر سکتے ہیں. By following the above steps, you can troubleshoot problems systematically. یہ جو آخری دو لائنیں ہیں، یہ اصل میں اس سوال کے ساتھ بھی آئیں گی، اور یہ دو لائنیں اس اوپر والے لانگ کے ساتھ بھی آئیں گی، کیونکہ یہ آخر میں اوور آل نچوڑ بتایا گیا تھا. تو یہ اصل میں سوال لانگ بنتے ہی نہیں ہے، یہ بھی ایک شارٹ کوسچن تھا جو انہوں نے لانگ کے طور پر دے دیا، کیونکہ اس میں مزید کوئی چیز کتاب میں اس سے ریلیٹڈ نہیں لکھی. اب باتیں جی آخری لانگ کی طرف، جو ٹیکنیکلی اس کتاب میں صرف اس کا خالی چھوٹا سا حوالہ ہے، مگر یہ ٹاپک کتاب میں ہے نہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ صرف آپ کو چیک کرنے کے لیے کنسیپچول سوال دیا گیا ہے. ڈسکرائب ڈفرنٹ ٹائپ آف بیک اپ. بیک اپ کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنے ڈیٹا کو محفوظ رکھتے ہیں کسی دوسری ڈیوائس پہ. کچھ لوگ یو ایس بی یوز کرتے ہیں، میں یو ایس بی بھی یوز کر رہا ہوں، میں نے ہارڈ ڈسک بھی علیحدہ رکھی ہوئی ایکسٹرنل، وہ میں استعمال کرتا ہوں ڈیٹا کو محفوظ رکھنے کے لیے علیحدہ، کمپیوٹر سے ہٹ کے یعنی. تو اس کے بارے میں بتانا ہے. پھر یہ بتانا ہے کہ کتنی قسم کا بیک اپ ہوتا ہے. عموماً 3 طرح کا بیک اپ ہوتا ہے. ایک جو آپ کئی دفعہ روزانہ کی بنیاد پر کرتے ہیں، کچھ لوگ ہر مہینے بعد کرتے ہیں، کچھ ہفتے بعد کرتے ہیں، کچھ تازہ کا تازہ کام. تو یہ سارا ڈفرنٹ طریقہ بتانا ہے. اب یہ چیز کتاب میں ڈیٹیل سے نہیں تھی. تو ڈفرنٹ ڈیٹا بیک اپ میتھڈس. ایک فل بیک اپ ہوتا ہے. فل بیک اپ جو ہے، اچھا اس میں پہلے تو آپ تھوڑا سا ایک اوپر لائن میں بتا دیں کہ نارملی دا بیک اپ کین بی ڈن بائی یوزنگ ہارڈ ڈسک، ایس ایس ڈی اور یو ایس بی میموری. عموماً بیک اپ رکھنے کے لیے ڈیٹا جو ایکسٹرنل ہارڈ ڈسک ایکسٹرنل کے یاد رکھیں، ایس ایس ڈی استعمال ہوتی ہے ایکسٹرنل ہارڈ ڈسک استعمال ہوتی ہے، اور یو ایس بی فلیش میموری استعمال ہوتی ہے. سی ڈی رام کو آپ نے دیکھا ہوگا، ڈی وی ڈی کا نام سنا ہوگا، دیکھی ہوں گی. یہ عموماً ڈیوائس استعمال ہوتی ہیں بیک اپ کے لیے. تو پہلے اوپر وہ بھی بتا دیں. اب ڈیٹا بیک اپ میتھڈز آ جائیں یا فل. تو یہ پہلے 2-3 لائنیں یہاں پر بتا دیں کہ ڈفرینٹ ڈیوائسز کین بی یوز فار میکنگ اے کمپیوٹر بیک اپ. فار ایگزامپل ایکسٹرنل ہارڈ ڈسک، ایکسٹرنل ایس ایس ڈی، یو ایس بی فلیش میموری، سی ڈی رام اینڈ ڈی وی ڈی رام ایٹسٹرا ایٹسٹرا. یہ بتانے کے بعد دیر آر ڈفرینٹ میتھڈس آف ڈیٹا بیک اپ. یا تو ڈیٹا فل بیک اپ ہوتا ہے، اس میں پورے کا پورا ڈیٹا جو ہے وہ روز کا روز کاپی کر دیا جاتا ہے، پر اس کے لیے آپ کو زیادہ ٹائم بھی چاہیے ہوگا اور اسٹوریج بھی چاہیے ہوگی. یا پھر انکریمنٹل بیک اپ ہوتا ہے، اس میں صرف وہ فائلیں جو ہے نا وہ بیک کی جاتی ہیں جو آپ نے لاسٹ ٹائم یوز کی ہیں. اس میں پورے کا پورا ڈیٹا دوبارہ کاپی نہیں کی جاتا. جیسے میں نے ڈیٹا کاپی کی تھا، مگر آج ایک نئی ویڈیو بنائی ہے، نئی کتاب شروع کی ہے، تو میں اس کا ڈیٹا جو ہے نا اپنی ہارڈ ڈسک پہ رکھ دوں گا. تو یہ انکریمنٹل بیک اپ ہوگی. تیسری قسم ہوتی ہے ڈفرینشیل بیک اپ. All the files that have changed in the last full backup, it allows faster data restoration than incremental backup. اس میں وہ تمام فائلیں جو آپ نے پچھلے ایک ہفتے میں، سپوز آپ نے ایک معاملہ طے کر دیا جی کہ میں جناب ایسے کروں گا
کہ پورا کا پورا ڈیٹا جو میں نے اب تازہ ترین یوز کیا ہے میں اس کو کاپی کر دی کروں گا، تو یہ ڈفرینشیل بیک اپ ہو گیا، ڈفرنس آ گیا کہ پہلے فائلیں کون سی تھیں اور اب کون سی فائل، اس کو اپڈیٹ آپ نے کر دی ہے۔ اور ایک کلاؤڈ بیک اپ ہوتا ہے جو کہ آپ آج کل گوگل ڈرائیو کا نام سنا ہوگا، مائی ڈرائیو کا نام سنا ہوگا، اس کے علاوہ ایپل والوں کا آئی کلاؤڈ ہوتا ہے۔ ایک یہ طریقہ ہوتا ہے جس میں آپ اپنے ڈیٹا کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ ڈیٹا اسٹور آن لائن سروس تھرو دا انٹرنیٹ، عموماً 15 GB تک، یا جیسے آئی فون یوزرز کو 5 GB فری ملتا ہے، گوگل والے 15 GB دیتے ہیں، مائکروسافٹ والے جو اپنی ان کی ڈرائیو ہے، یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہی ہے میں نے بند کی ہوئی ہے ون ڈرائیو پرسنل، یہ 5 GB دیتا ہے۔ اگر زیادہ آپ کو ڈیٹا چاہیے تو پھر وہ پیسے مانگتے ہیں۔ ایک یہ بھی طریقہ، اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کہیں بھی دنیا میں موجود ہوں، آپ اپنا بیک اپ وہاں سے جو ہے نا، وہ جب یوزر نیم پاسورڈ اکاؤنٹ کا دیں گے تو وہ ڈیٹا سارا آپ کے موبائل میں یا کمپیوٹر میں وہیں سے آ جائے گا۔ جیسے کچھ لوگ واٹس ایپ کا بیک اپ کر لیں، اس کا یہ فائدہ ہے۔ ہارڈ ڈسک میں رکھیں گے یا یو ایس بی میں تو وہ پھر آپ کو لے کر جانی پڑے گی جہاں بھی آپ جائیں، تو یہ فائدہ ہوتا ہے۔ آخر میں کنکلوژن دے دیں، using the appropriate backup methods helps protect important data from loss and makes it easy to recover when required۔ بس اگلا لانگ سوال جناب کون سا ہے؟ اگلا لانگ سوال دیکھتے ہیں جی۔ اگلا لانگ سوال کوئی نہیں ہے بلکہ چیپٹر نمبر 3 ہے، بڑے ہی شاندار چیپٹر، بھائی کیا بات ہے۔ کمپیوٹر نیٹورکس، ٹوپالوجیز آ جائیں گی، لین مین وین آ جائے گی، یہ چیزیں آ جائیں گی جہاں پیئر ٹو پیئر کمیونیکیشن، کلائنٹ سرور، فلان ڈنکان۔ تو بائے دوستوں اب بائے، تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کومنٹس ضرور دیا کریں تاکہ مجھے پتہ لگے کیا صورتحال ہے۔ تو پھر نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔